बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आपको याद होगा कल हमने आपको बताया था कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का जो इजलास हो रहा है, जिसकी सदारत चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब कर रहे हैं, उन्होंने कल कर दिया। और वो इजलास में जो है समाअत हुई है और उसमें तमाम रेफरेंसेस जो जजेस की शिकायत थी उस पर जो है वो समाअत हुई है। और इस सिलसिले में जो मेन ख़बर जो है वो मज़ाहिर अली नकवी साहब की है और उनको शो कॉज नोटिस जारी कर दिया गया है। जो भी शिकायत हुई है उनको 14 दिन का टाइम दिया गया है। अब उस 14 दिन के अंदर अंदर उन्होंने उसका जवाब देना है। आज हम आपको बताएंगे इस केस के पहलू क्या हैं, ये असल केस है क्या जिसकी वजह से ये जो है शो कॉज नोटिस जारी किया गया है, और मज़ाहिर अली नकवी साहब के पास क्या क्या ऑप्शंस हैं इससे बचने के लिए, या जो भी ऑप्शंस हैं वो इस सिलसिले में आज हम आपसे डिस्कस करेंगे। और इसके अलावा नाजरीन, जो पीटीआई की तरफ से मज़ाहिर अली नकवी साहब को मैसेज दिया जा रहा है या देने की कोशिश की जा रही है, जैसे आज खबरें जो हैं वो आई हैं कि वो मैसेज क्या दिया जा रहा है, इस पर भी हम आज के व्लॉग में आपसे बात करेंगे। मज़ाहिर अली नकवी साहब इस वक्त जो है वो सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज हैं और जो है उनके बारे में मशहूर है कि वो इंतहाई दबंग फैसले करते रहे हैं। और इसके अलावा उनके लिए ये भी मशहूर है कि वो दोस्तों के साथ दोस्त हैं और अगर किसी की मुखालफत करते हैं तो सामने बैठ के उसकी मुखालफत करते हैं। और इसी सिलसिले में जो है बहुत सारी चीज़ें सामने आ रही हैं कि ये उनके उसूल हैं। और आपने देखा कि इसके अलावा जो है एक और भी बात सामने नज़र आ रही है कि लाहौर में जो है परवेज़ मुशर्रफ के ख़िलाफ़ जो एक मुकदमा बना था, जिसके बेंच में जो है जिसके बेंच में मज़ाहिर अली नकवी साहब भी थे, उसमें भी जो है ये सिलसिला हुआ था कि स्पेशल कोर्ट को भी उड़ा दिया गया था उस फैसले में। और उसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें आई थी जो सामने थी, उसमें भी जो है मज़ाहिर अली नकवी साहब जो है वो सामने आए थे और उसके बाद वो मीडिया में आना शुरू हो गए थे। अलावा साथ साथ जो है नाज़रीन, लोगों का ये कहना है कि परवेज़ इलाही साहब किससे भी इनकी दोस्ती बड़ी अच्छी है। और इस सिलसिले में आपको पता है ऑडियो लीक्स भी आई हैं और बहुत से ऑडियो लीक्स आई हैं। इसके साथ परवेज़ इलाही साहब ये ऑडियो लीक्स में नज़र आ रहे हैं कि किसी की गिरफ्तारी के सिलसिले में किसी से वो कह रहे हैं कि इसका केस जो है मज़ाहिर अली नकवी साहब की अदालत में लगाया जाए। तो ये वीडियो भी सामने आ गई। इसके अलावा एक और वीडियो भी सामने आई थी, आपको याद होगा कि वो तो बहुत वीडियो चली थी। और उस वीडियो में जो बाकायदा परवेज़ इलाही साहब डायरेक्ट मज़ाहिर अली नकवी से कह रहे हैं कि मैं आपके पास आ रहा हूँ, मैं रास्ते हूँ, मैं आ रहा हूँ। और उसमें मज़ाहिर अली नकवी साहब भी कहते नज़र आ रहे हैं कि नहीं आपको कोई आने की ज़रूरत नहीं। तो ये इस बात से साफ ज़ाहिर होता है कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब से मज़ाहिर अली नकवी की बहुत अच्छी दोस्ती रही है। और वो इस सिलसिले में जो है ये ऑडियो लीक्स भी जारी हो गई हैं। तो ये अब तकरीबन बात सामने नज़र आ गई है। इसके साथ साथ नाज़रीन, लोगों का कहना है कि ये एंटी इस्टेब्लिशमेंट भी नहीं है। तो अब क्या वजह है कि एक शख्स जो है एंटी इस्टेब्लिशमेंट भी नहीं है, उसके साथ लोग भी हैं, उसके इतने बड़े बड़े लोगों से दोस्ती भी है और बहुत से अच्छे फ़ैसले किए हैं, तो वो लोग उनके साथ होंगे। तो क्या वजह है कि उनके साथ इस किस्म का बर्ताव हो रहा है। तो अगर आपको याद होगा कि जब इमरान खान साहब ने असम्बली तोड़ने के लिए चौधरी परवेज़ इलाही से कहा था, तो ये चौधरी परवेज़ इलाही ने जब असम्बली तोड़ दी थी तो उसमें भी जो है ये केस सब चल रहा था। और CCPO जो लाहौर के थे उनका एक केस चल रहा था जिसमें मज़ाहिर अली नकवी भी बेंच का हिस्सा थे। और मज़ाहिर अली नकवी ने उस पर जो है ये कहा था कि ये पंजाब में इलेक्शन क्यों नहीं हो रहे। तो वकला का एक रिएक्शन आया था कि इस केस से तो कोई ताल्लुक़ ही नहीं है इलेक्शन का। तो फिर इसमें जो है बड़ी कंट्रोवर्सी हो गई थी। फिर वो एक बेंच बना था और उस बेंच में जो है वो तकरीबन पहले 9 का बेंच बना, फिर उसके बाद वो उसमें से 2 जजेस चले गए, फिर बाद में फिर 2 और चले गए। तो ये कंट्रोवर्सी जो है मुसलसल बढ़ती रही। इसमें 2 ही जजेस थे, जिसमें जैसे जाहिरुल हसन थे, मज़ाहिर अली नकवी साहब थे। तो इन दोनों ने मिलकर जो है वो उस वक्त चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब को एक लेटर लिख दिया कि इस पे जो है आप सो मोटो एक्शन लें। फिर बाद में जब इस पे सो मोटो एक्शन लिया गया तो फिर मुसलसल और कंट्रोवर्सी बढ़ती गई। और फिर वो जो फ़ैसला हुआ उसमें यही पता नहीं चला कि किस तनासब से ये फ़ैसला हुआ है। आया 4 जजेस इधर थे, 5 जजेस थे। तो वो इस सिलसिले में मज़ीद कंट्रोवर्सी बढ़ती गई और ये मामला जो है आगे से आगे चलता गया। इसके बाद जो है कई लोगों ने जो इस पर दरख्वास्तें देना शुरू कर दी मज़ाहिर अली नकवी साहब के
کے خلاف، اور اس میں یہ باقاعدہ یہ کہا گیا کہ انہوں نے جائیدادیں بنائی ہیں، انہوں نے اپنے بیٹوں کے نام پہ جائیدادیں بنائی ہیں، اور ان کی صاحبزادی بھی جو ہے وہ کرنسی کے کیس میں انوالو ہے. مطلب اس قسم کی بہت ساری شکایتیں جو ہے وہ انبار لگتا گیا، اور اس انبار کے سلسلے میں بہت لوگوں نے کوشش کی کہ جوڈیشل کونسل کا اجلاس بلایا جائے، لیکن اس وقت کے چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے اجلاس اپنے آخری دور تک، یعنی جب تک وہ ریٹائر ہوئے، جب تک انہوں نے کوئی اجلاس اس سلسلے میں بلایا نہیں، لہٰذا یہ جو ہے کیس پینڈنگ پڑا رہا. ناظرین، کل جو ہے نئے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس بالآخر بلا لیا ہے. یہ آپ کو ہم نے اس دن بھی ولاگ میں بتایا تھا، اور بلا کے اس کے بعد جو ہے وہ سماعت شروع کر دی. تو 29 درخواستوں کی سماعت کل ہوئی ہے، جس میں سے 19 درخواستوں پہ جو ہے درخواستوں کو مسترد کر دیا گیا ہے، یعنی خارج کر دیا گیا ہے. اس کے علاوہ 10 درخواستیں ایسی ہوئی ہیں جس پہ نوٹسز جاری کیے ہیں، اور اس میں جو ہے مظاہر علی نقوی صاحب کو بھی جو ہے ڈائریکٹ شو کاز نوٹس جاری کر دیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان سے کہہ دیا گیا ہے کہ 14 دن میں جو ہے اس کا جو ہے وہ آپ جواب دیں. اب ناظرین، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مظاہر علی نقوی صاحب کے پاس کیا آپشنز ہیں اس سلسلے میں، اور وہ کیا سوچ رہے ہیں. تو مبصرین کا یہ خیال ہے کہ ان کے پاس 2 ہی آپشن ہیں. ایک آپشن یہ ہے کہ وہ جو ہے وہ اپنا استعفیٰ دیں، اور استعفے کے بعد جو ہے وہ اپنی مہارات لیں اور پینشن انجوائے کریں. اور اس کے ساتھ ساتھ دوسرا آپشن یہ ہے کہ وہ جو ہے اس فیصلے کو چیلنج کریں، اور جس طریقے سے افتخار محمد چودھری صاحب نے اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اپنا کیس لڑا تھا، اس طریقے سے باقاعدہ وہ کیس اپنا لڑیں، اور اس کے بعد آگے دیکھیں کہ اس پہ کیا ہوتا ہے. لیکن یہ 2 آپشنز ہیں جو مبصرین کا یہ خیال ہے کہ ان دونوں آپشنز میں سے کوئی ایک آپشن جو ہے وہ مظاہر علی نقوی چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ ایک کوئی اس پہ جو ہے آپشن لے لیں گے. ناظرین، سننے میں یہ آ رہا ہے، جس طریقے سے خبریں آ رہی ہیں، انفارمیشن آ رہی ہے، مبصرین کا بھی خیال ہے کہ شاید مظاہر علی نقوی صاحب اس فیصلے کو چیلنج کریں گے، اور جس طریقے سے تمام مراحل سے قاضی فائز عیسیٰ صاحب گزرے ہیں، جیسے انہوں نے اپنا کیس لڑا ہے، اسی طریقے سے وہ کیس لڑیں گے. اور وہ اس کیس میں جو ہے پھر لڑنے کے بعد جو بھی بینچ بنے گا وہ 3 رکنی بینچ بنے گا، اور وہ ظاہر ہے کہ اختیار وہ چیف جسٹس صاحب کے پاس ہے. آیا وہ چیف جسٹس صاحب کس طریقے سے وہ بینچ بنائیں گے اور اس میں کس تناسب سے جو فیصلہ آئے گا، تو مبصرین کا یہ خیال ہے یہ تو جب ہی بات سامنے آئے گی جب اگر یہ چیلنج کرتے ہیں. اب ناظرین، مبصرین کا یہ بھی خیال ہے کہ وہ حالات اور تھے، اب جو حالات ہیں وہ بہت ڈیفرنٹ ہیں. مظاہر علی نقوی صاحب کو جو لوگ سپورٹ کرتے تھے وہ اس وقت جو ہے زیر عتاب ہیں، جس میں عمران خان صاحب بھی ہیں، جس میں چودھری پرویز الہی صاحب بھی ہیں، اس میں بہت سے ایسے وکلا بھی ہیں جو اس دور میں ان کے ساتھ تھے، لیکن اب اس دور میں جو ہے وہ ان کے ساتھ نہیں ہیں. تو اب یہ دیکھنا ہے کہ یہ کس طریقے سے ان کو سپورٹ ملے گی یا نہیں ملے گی. تو اب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایک وقت یہ آئے گا کہ اگر فرض کریں دیکھیں گے کہ مظاہر حسین نقوی صاحب کہ میں نے چیلنج تو کر دیا ہے، لیکن بیچ میں ہو سکتا ہے کہ اگر وہ یہ دیکھیں گے کہ مجھے سپورٹ نہیں مل رہی تو شاید وہ وڈرا کر جائیں. یہ بھی مبصرین کا یہ خیال ہے. اب آ جاتے ہیں ناظرین عمران خان صاحب کی طرف. عمران خان صاحب نے ایک کلیئر میسیج دیا ہے، اور وہ یہ کہا ہے کہ جو ہے مظاہر علی نقوی صاحب کو جو ہے وہ اس کیس کو چیلنج کرنا چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ سنا یہ بھی ہے کہ انہوں نے عمران خان صاحب نے اپنے ووٹکا کو بھی ہدایت کر دی ہے کہ اگر مظاہر علی نقوی صاحب جو ہے وہ کیس کو چیلنج کرتے ہیں اور کسی عدالت میں جاتے ہیں تو آپ ان کے پیچھے کھڑے ہو جائیں. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ مظاہر علی نقوی صاحب اگر چیلنج کرتے ہیں اور کس طریقے سے تمام مراحل سے گزرتے ہیں، آیا وہ اس میں کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے ہیں، یہ تو وقت بتائے گا. ناظرین، اس وقت کے لیے اتنا کافی. اپنے ہوسٹ علی اطہر کو اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.